दोस्तों, कोई भी मुल्क दूसरे मुल्क पर हमला करने से पहले बहुत सी चीज़ों को मद्देनज़र रखता है। मसलन उस मुल्क के जुग्राफियाई, मुल्क की फ़ौज और मज़बूत अवाम। दुनिया में बहुत से ऐसे ममालिक भी हैं जो कि मुल्क के अंदर की कमज़ोरियों और होने वाले साजिशों की वजह से दूसरे ममालिक के गज़ब की भेड़ चढ़ते हैं। लेकिन इसके बरअक्स दुनिया में ऐसे ममालिक भी हैं जिन पर हमला करके अपने आप को मुसीबत की मुतरादिफ करना होता है। आज की वीडियो में हम 7 ऐसे ममालिक के बारे में बात करेंगे जिन पर हमला करने से पहले कोई भी मुल्क हज़ार बार सोचेगा। तो दोस्तों, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, एक गुजारिश है, 99% व्यूवर्स हमारी वीडियोस देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते। तो काइंडली अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे सपोर्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। नंबर 7 पर आता है ईरान। दोस्तों, पाकिस्तान के बाद ईरान वाहिद ऐसा मुल्क है जो कि फ़ौजी एतबार से दुनिया के मजबूत तरीन ममालिक में शुमार किया जाता है। ईरान की आबादी 81 मिलियन है और इसकी आर्मी में फ़ौजियों की तादाद 6,10,000 है। ईरान ने अपने ज़्यादातर हथियार शुमाली कोरिया और रशिया के साथ ही मिलकर बनाए हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान बहुत से हथियार न्यूक्लियर डेविस्टेशन एग्रीमेंट के ज़रिए अमेरिका से हासिल नहीं किए हैं। ईरान के बाकी ममालिक के साथ रिलेशन की बात की जाए तो इसके जॉर्डन, अरब इमारात और सऊदी अरबिया के साथ हालात काफ़ी कशीदा हैं। इसके बरअक्स अगर ईरान की किसी मुल्क के साथ जंग होती है तो इस सूरत में लेबनान, रशिया ईरान का साथ देंगे और इसके साथ साथ ईरान का नॉर्थ कोरिया के साथ भी अच्छे ताल्लुकात हैं, इसलिए इस पर हमला करना कोई आसान काम नहीं है। दोस्तों, नंबर 6 पर आता है इंडिया। दोस्तों, इंडिया 1.3 बिलियन आबादी के साथ दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा आबादी रखने वाला मुल्क है। इसकी आर्मी में टोटल फ़ौजियों की तादाद करीबन 21 लाख बनती है, जो बाकी बहुत सी दूसरे ममालिक के आर्मी स्ट्रेंथ से बड़ी है। इसके अलावा इंडिया एक मजबूत एटमी ताकत भी है। इंडिया ने रशिया की मदद से बहुत से न्यूक्लियर हथियार भी तैयार कर लिए हैं। इंडिया के सबसे बेहतरीन मिसाइलों की बात की जाए तो इनमें अग्नि सीरीज़ की यानी कि अग्नि 1, अग्नि 2, अग्नि 3, अग्नि 4 और अग्नि 5 मिसाइल आते हैं। और इसके अलावा भी इंडिया के पास बहुत से बेहतरीन ख़तरनाक न्यूक्लियर मिसाइल्स मौजूद हैं। इंडिया के पास टोटल एटमी हथियारों की तादाद तकरीबन 200 के करीब बनती है। अब अगर बात की जाए इंडिया के बाकी ममालिक के साथ रिलेशन की, तो अगर इंडिया पर कोई मुल्क हमला करता है तो कौन से ममालिक इंडिया का साथ देंगे? इंडिया पर हमले की सूरत में रशिया, जापान, अमेरिका और ईरान इंडिया का साथ देंगे। वहीं अगर इंडिया और पाकिस्तान का आपस में जंग होती है तो इस सूरत में थोड़ी तब्दीली आ सकती है। हो सकता है कि रशिया और ईरान पाकिस्तान का साथ दें या फिर ये दोनों ममालिक को अपने ही हाल में छोड़ दें। दोस्तों, नंबर 5 पर आता है नॉर्थ कोरिया। दोस्तों, नॉर्थ कोरिया 25 मिलियन आबादी के साथ दुनिया के मजबूत नेशन वाला मुल्क है। नॉर्थ कोरिया की आर्मी में टोटल फौजियों की तादाद 12 लाख है। इसके पास तकरीबन 4,500 जंगी टैंक्स और 220 फाइटर प्लेन्स हैं। इसके अलावा नॉर्थ कोरिया मजबूत एटमी ताकत वाला मुल्क है। अगर बात की जाए इसके दूसरे ममालिक के साथ ताल्लुकात की, तो दुनिया के बड़े और मजबूत तरीन ममालिक के साथ ताल्लुकात नॉर्थ कोरिया के काफ़ी कशीदा चल रहे हैं। आज तक किसी भी मुल्क की हिम्मत नहीं हुई कि वो नॉर्थ कोरिया पर हमला कर सके। लेकिन इसके बरअक्स नॉर्थ कोरिया के चीन के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। अगर नॉर्थ कोरिया पर कोई भी मुल्क हमला कर दे तो चाइना पूरी तरह माली और असला के साथ नॉर्थ कोरिया की मदद करेगा। दोस्तों, नंबर 4 पर आता है इज़राइल। दोस्तों, इज़राइल 9.2 मिलियन की आबादी के साथ दुनिया का छोटा सा मुल्क है जिसका शुमार अरब ममालिक में किया जाता है। दुनिया में मौजूद तकरीबन तमाम इस्लामी ममालिक इज़राइल को नापसंद करते हैं। फ़ौजी एतबार से इज़राइल की आर्मी की तादाद सिर्फ 1,75,000 अफराद पर मुश्तमिल है
اور اس کی ملک کے پاس جنگی ہتھیار کی تعداد زیادہ تو نہیں ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی سب سے بڑی وجہ ہے امریکہ۔ دوستو، امریکہ ہر طرح سے اسرائیل کی مدد کرتا ہے، یا آپ یوں بھی کہہ لیں کہ امریکہ اسرائیل کو اپنے ملک کا حصہ سمجھتا ہے۔ امریکہ اسرائیل کو جدید سے جدید ترین ٹیکنالوجی اور جنگی ہتھیار فراہم کرتا رہتا ہے۔ اس کی ایک بڑی مثال یہ بھی ہے کہ امریکہ نے اپنا سب سے بہترین فائٹر جیٹ طیارہ مطلب F-35 کو اسرائیل کو دے رکھا ہے۔ اب اگر اسرائیل پر کوئی ملک حملہ کرتا ہے تو امریکہ اس کو اپنے اوپر حملہ سمجھے گا۔ دوستو، نمبر 3 پر آتا ہے پاکستان۔ دوستو، پاکستان واحد ایسا ملک ہے جو کہ ایٹمی طاقت رکھتا ہے۔ فوجی اور ٹیکنالوجی کے اعتبار سے اس کا شمار دنیا کے طاقتور ترین ممالک میں شمار کیا جاتا ہے۔ پاکستان کی کچھ پڑوسی ممالک جیسا کہ انڈیا، افغانستان اور ایران اکثر اپنی کارروائیاں کرتے رہتے ہیں۔ بہرحال اب افغانستان تو اس لسٹ سے ہٹ گیا ہے۔ بہرحال سب باتیں اپنی جگہ، لیکن کسی ملک میں اتنی ہمت نہیں کہ وہ پاکستان پر حملہ کر سکے۔ پاکستان آرمی اپنی سخت ٹریننگ کی وجہ سے ہمیشہ سے ہی سر فہرست رہی ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کے SSG کمانڈوز پوری دنیا میں اپنے خطرناک مشن کی وجہ سے مانے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ خطف، بابر، غوری اور شاہین میزائل پاکستان کے ڈیفنس سسٹم کو اور بھی مضبوط کر دیتے ہیں۔ پاکستان دوست ممالک کی بات کی جائے تو پاکستان کی جنگی صورت میں رشیا، چائنا اور سری لنکا اور اس کے ساتھ ساتھ ترکی بھی پاکستان کو اسلحہ فوج کی صورت میں بھرپور مدد کریں گے۔ دوستو، نمبر 2 پر آتا ہے امریکہ۔ دوستو، امریکہ اس وقت فوجی اور ٹیکنالوجی کے اعتبار سے دنیا کا سب سے طاقتور ترین ملک مانا جاتا ہے، یا اگر یہ بھی کہیں اسے عالمی دنیا کا سب سے سپر پاور ملک مانا جاتا ہے تو شاید غلط نہ ہوگا۔ اس کی آرمی میں ٹوٹل فوجیوں کی تعداد 14 لاکھ ہے اور یہ ملک زبردست معاشی طاقت بھی رکھتا ہے۔ اس ملک کے پاس تقریباً 70,000 سے زیادہ نیوکلیئر ہتھیار موجود ہیں۔ امریکہ کے سب سے بڑے دشمنوں میں نارتھ کوریا اور چائنا آتے ہیں۔ حالانکہ چائنا اور نارتھ کوریا بہت بڑے طاقتور ملک ہیں، لیکن امریکہ پر حملہ کرنا شاید اپنے کو مصیبت میں ڈال سکتا ہے۔ دوستو، نمبر 1 پر آتا ہے چائنا۔ دوستو، چائنا 4 بلین آبادی کے ساتھ دنیا کا سب سے بڑا ملک مانا جاتا ہے۔ اس کی آرمی کی تعداد تقریباً 21,83,000 افراد پر مشتمل ہے۔ چائنا نے ٹیکنالوجی، نیوکلیئر ہتھیار اور جنگی ساز و سامان کے معاملے میں امریکہ کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ چائنا کے فوج پروفیشنلزم اور ٹریننگ میں امریکہ سے بہتر مانی جاتی ہے، اور بہت جلد چائنا اپنی جدید ٹیکنالوجی اس دنیا کے سامنے بھی رکھ کر خود کو سپر پاور ثابت کرنے جا رہا ہے۔ اگر دوسرے ممالک کے ساتھ اس کے تعلقات کی بات کی جائے تو چائنا کے انڈیا اور امریکہ کے ساتھ تعلقات کافی کشیدہ چل رہا ہے۔ اس کے برعکس چائنا کے دوست ممالک کی بات کی جائے تو امریکہ کا سب سے بڑا دشمن نارتھ کوریا چائنا کا سب سے اچھا دوست ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان بھی چائنا کا برادر ملک ہے جو جنگ کی صورت میں چائنا کی ہر صورت میں مدد کرے گا۔ اب میرے بہت سارے دوستوں کا سوال ہوگا، اس لسٹ میں رشیا اور بہت سے دوسرے ممالک نہیں ہیں، تو انشاءاللہ ہم اس ویڈیو کا دوسرا پارٹ 2 بھی ضرور بنائیں گے، جس میں مزید ہم آپ کو 7 اپنے ممالک کے بارے میں بتائیں گے جن پر حملہ کرنا بیوقوفی ہوگی، الٹا اپنے آپ کو مصیبت میں ڈال دیں گے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو یہی تک تھی۔ امید ہے کہ آپ کو کافی پسند آئی ہوگی۔ گزارش ہے کہ ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا۔ تھینک یو۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے کیپ سمائلنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ آس۔